सवालात हैं। किसी को कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल है हज के मुतालिक? तो वापस ज़ियारा और जो सही है जी, ये पाबंद है 10 दिन हज की? 10 ज़िलहज के पाबंद नहीं। क्योंकि कुछ जो बात सुनने में आई है कि उन्होंने सुबह के वक्त जो है वो जो हरम है उसको बंद भी कर देते हैं। जी जी रश की वजह से। रश की वजह से सही तो- है। देखिए तवाफ़ ज़ियारा 10 तारीख को भी कर सकते हैं, 11 को भी कर सकते हैं, 12 को भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेहतर ये होता है कि 10 को कर लें। फ़ौरन रश रहता है, ज़ोहर के बाद से रश कम हो जाता है, यानी 50% रश कम हो जाता है। शाम तक अच्छा खासा रश कम हो जाता है। हाँ, किसी के साथ कोई मजबूरी है, मेरे वालिदैन आए थे, मैं खुद दूसरे दिन किया था। उसकी तरतीब ये है, अगर कोई ऐसा करना चाहे, कोई मसला नहीं है, तो आप क्या करें, 10 तारीख को कंकरी मार के आप मीना वापस आ जाएं। कंकरी मार के होटल से आप मीना आ जाएं और 10 की रात में यानी 11 की रात में आप रात का एक हिस्सा गुजार लें। 1-1 बजे 2 बजे तक निकल जाएं और मक्का चले जाएं। 2 बजे अगर आप निकलेंगे तो इंशाल्लाह रात का एक हिस्सा आप गुजार चुके होंगे और फिर आप मक्का पहुँचते पहुँचते फजर का वक्त हो जाएगा और सीधे अपने होटल चले जाएंगे। जाके थोड़ा आराम करिए, नाश्ता वाश्ता मिल जाए तो इंशाल्लाह नाश्ता मिल ही जाएगा। नाश्ता करें, उसके बाद फिर वहाँ से जाके आप तवाफ़ कर लें। तवाफ़ मुकम्मल करके शाम तक आप अपने होटल आ जाएं, अपने मीना टेंट आ जाएं। ये कोई मसला नहीं है, बहुत आसान है। लेकिन कोई ये ना समझे, असल क्या औरतों के साथ मजबूरी कब आ जाती पता नहीं चलता है। इसलिए कोशिश यही होती है कि अव्वल वक्त में ख़त्म कर लें। वरना अगर कोई औरत तवाफ़ ज़ियारा नहीं कर रही है और मखसूस अय्याम में वो आ चुकी है, उसे रुकना है, उसे अपने टिकट को आगे बढ़ाना, उसे करना पूरी ज़िंदगी में उसे तवाफ़ ज़ियारा करना ही करना है। दम वम से काम नहीं बनेगा। इसकी वजह से लोग चाहते हैं कि फ़ौरन करके हम इसको मुकम्मल कर लें, क्योंकि हज का ये रुकन है। और किसी को कोई सवाल है भाई? ये तवाफ़ ज़ियारत के बाद सही जो करते हैं तो सही को मुक़द्दम कर सकते पहले? हाँ, ये सही मुक़द्दम कर सकते हैं। अगर सही आप कोई करना चाहे तो एहराम पहनेगा, है ना, एहराम पहन ले। एहराम पहनने के बाद वही हज वाला एहराम पहन लेगा। एहराम पहनने के बाद जाके तवाफ़ करे, नफली तवाफ़। उसके बाद सही कर ले, नियत कर ले कि तवाफ़ ज़ियारा वाली मैं सही कर रहा हूँ, तो आपकी सही हो जाएगी, कोई मसला नहीं इंशाअल्लाह। तवाफ़ ज़ियारत के बाद बहुत रश होता है। हाँ जी जी, मतलब उसको पहले कर सकता है, सही को पहले कर सकता है, गुंजाइश। लेकिन उसके लिए ये है कि एहराम के साथ हो। ऐसा ना हो कि एक मरतबा कुछ लोगों ने एहराम के बगैर जाके तवाफ़ कर लिया, मसला उनको बता दिया गया तो पूरी वजाहत नहीं हुई थी और जाके वो तवाफ़ कर लिए और उसके बाद सही भी करके चले आए। बाद में फिर बहरहाल उन्होंने बताया तो उनको बताया कि भाई एहराम के साथ ये सही है। लेकिन जिसके साथ कोई उज़्र नहीं है वो सही इसी तरीके से करे, बाद में करे। तो ये 8 तारीख को हम जो निकल रहे हैं तो फजर की नमाज के बाद फिर नफिल नमाज पढ़ने में एहराम वाले बाद नफिल नमाज पढ़नी होगी। फजर के बाद में तो इशराक के बाद पढ़ लीजिए, निकलते निकलते 9 बज जाता है। अच्छा, ये वाली बात कर रहे हैं, 8 ज़िलहिज्जा समझ रहे हैं, 8 जून वाली बात कर रहे हैं। तो आप एयरपोर्ट पे नमाज़ पढ़े ना, एयरपोर्ट पे नमाज सारे काम मुकम्मल जे। बहुत सारे लोग एहराम नहीं पहनना चाहते हैं कि खुलेगा गिरेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं। आजकल जो कंदूरा पहनते हैं उनके लिए तो बहुत आसानी है, नीचे आप एहराम पहन लें, ऊपर से कंदूरा डाल लें, 2 से चादर आप साइड में रखे रहें। उसके बाद सारा काम जब मुकम्मल हो जाए, मुकम्मल होने के बाद आप निकालें, उसके बाद पहन लें। हम तो ऐसे ही करते हैं, हम तो समझ रहे हैं ना, तो आसानी है। तो आप क्या करें, जब नमाज हम लोग कब पढ़ेंगे, जब सारा काम मुकम्मल हो जाएगा, जहाँ पे जाके वेटिंग रूम में बैठेंगे वहाँ जाके 2 रकात नमाज पढ़ लें। नमाज पढ़ने के बाद आप इंतज़ार करें फ़्लाइट का अपनी, और नीयत लेकिन जहाज़ में करेंगे, हाँ, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये सफ़र है मक्का से मीना, मीना से मुज़दलिफ़ा जी, से वापस बस का सफ़र है छोटा सा, उसमें मतलब उसमें भी जेंट्स अलग अलग रहेंगे या फिर हम लोग आमतौर पे क्या करते हैं, औरतों को पीछे कर देते हैं, मर्द को आगे कर देते हैं, यानी औरतें एक साथ हो जाती, मर्द एक साथ हो जाते। इससे क्या हो, एक बेतकल्लुफ़ी भी रहती है, पर्दे का भी एहतमाम हो जाता है, वरना बहुत मसाइल होते हैं। हालांकि हमारे इंडिया पाकिस्तान वाले इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करते हैं, बड़ा झगड़ा होता है, बड़ा झगड़ा होता है। हाँ, एक साहब ने तो एक बात कही कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को अपने साथ बैठा के ऊँट पे लेके गए थे, तो ऊँट ले आएगी, आप भी लेके जाइए बैठा के, ये ऊँट तो नहीं है ना। अब बस मिसाल के तौर पे आप भी बैठे, आपकी बीवी बैठी, अब रास्ते में हम लोग को आना जाना, टकरा रहे हैं, टच हो रहे हैं, तो आमतौर पे यही तरतीब बनाई जाती है कि हमारी बहनें पीछे हो जाएं, मर्द हज़रात आगे हो जाएं। लेकिन कोई साथ में बैठना चाहे तो फिर एक ही बस में रहेंगे, एक ही बस में रहते हैं, मतलब एक ग्रुप एक बस में रहेगा। 47, 48, 50 सीटें होती हैं,
تو اسی اعتبار سے 250 جتنے لوگ ہیں وہ ایک ہی جگہ سے نکلنا ہے، تو بسیں آ جائیں گی، ان کی ترتیب بنا جائے گی، کون کس بس میں کون کس بس میں بیٹھے گا، ایسے ہو جائے گی۔ مزدلفہ کے میدان میں جو ہاں مزدلفہ میں جس بس میں ہم رہیں گے ہم اسی بس میں رہیں گے، ساری بسیں ایک ساتھ نہیں رہیں گی، وہ آگے پیچھے ہو جائیں گی، اس میں پریشان نہیں ہونا ہے، ہر بس میں ایک ذمہ دار ہوگا۔ میرا سوال یہ ہے مطلب بس اس کا مزدلفہ میں ہم رات گزاریں گے تو سونا ان کے میدان نہیں ہے، جی تو وہاں پہ گروپ ساتھ میں رہے گا یا پھر سب اپنے اپنے حصے سے؟ نہیں، گروپ ساتھ میں رہے گا، ایک بس کے لوگ ایک ساتھ میں رہیں گے۔ جیسے مثال کے طور پہ ہماری بس آئی، جگہ مل گئی، بس رک گئی، وہیں بس نے چڑھائی نکالی، بیٹھ گئے۔ کبھی کبھی بس کو پولیس والے رکنے نہیں دیتے ہیں تو بس نکل بھی جاتی ہے، تو پھر ہم لوگ سب لوگ ایک ساتھ رہیں گے، اپنی ضرورت کی ساری چیزیں اتار لیتے ہیں۔ یہ چیز کوئی مشکل نہیں، انشاءاللہ ایک گروپ ایک ساتھ رہے گا۔ اب آپ ہی نہ رہنا چاہیں، کبھی کبھی کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کنارے ہو جاتے ہیں، مطلب عبادت کی نیت سے کنارے ہوتے ہیں، بعد میں وہ پھر ملتے ہیں دوسرے تیسرے دن۔ اب کچھ لوگ مسجد نبوی میں جانے کی ضد کرتے ہیں۔ دیکھیں، حج کا خطبہ امام صاحب مسجد نبوی سے دیتے ہیں، ظہر اثر کی نماز بھی پڑھواتے ہیں۔ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم اپنے خیمے میں ظہر اثر کی نماز پڑھیں گے، جماعت سے ہوگی نماز۔ سب کو مسجد نبوی میں جانا ضروری نہیں ہے، کوئی جانا چاہے منع نہیں ہے۔ اگر کوئی جائے، مسجد نبوی کا آدھا حصہ حدود عرفات کے باہر ہے، بورڈ لگا ہوا ہے۔ اکثر لوگ جن کو معلوم نہیں ہوتا ہے حدود عرفات کے باہر رہ کے چلے جاتے ہیں، انہیں معلوم بھی نہیں۔ اس لیے ہمیں خیال کرنا ہے، عرفات والے دن حدود عرفات میں، مینا والی رات مینا میں، مزدلفہ والی رات مزدلفہ میں، مینا والے دن مینا میں، یعنی بورڈ لگے ہیں اس بورڈ کے اندر رہنے کی کوشش کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ اچھی جگہ مل گئی ہے عرفات سے باہر، اس کا بھی خیال رکھیے گا۔ لیکن اس کی وجہ کیا ہے کہ آدھی عرفات میں وہ باہر ایکسٹینشن کیا ہے، سیکیورٹی پرپز سے ایکسٹینشن کیا ہے بعد میں، چونکہ وہ امام صاحب آتے ہیں اور امیر لوگ ہوتے ہیں، سارے منسٹر لوگ ہوتے ہیں، تو ان کی اپنی اپنی ترتیب ہوتی ہے۔ وادی ارنا کا علاقہ ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہاں پہ ظہر اثر کی نماز ادا فرمائی تھی، اس لیے ابھی بھی وہاں ظہر اثر کی نماز ہوتی ہے، امام صاحب وہاں سے پڑھاتے ہیں، لیکن پورا عرفات اس میں شامل نہیں ہوتا ہے، صرف مسجد کے ہی لوگ رہتے ہیں۔ تو آپ اپنی مسجد میں جہاں بھی آپ کا ٹینٹ ہے وہاں پہ انشاءاللہ نماز ہوگی، نماز ہونے کے بعد اپنی دعا کریں۔ مزدلفہ میں رات میں لوگ جب مینا میں اگر ناپاک ہو گئے تو احترام ہو کوئی گیا حرج نہیں، غسل کر سکتے ہیں، وہاں پر ہاں وہاں پہ ہے بہت، ابھی غسل خانے واش روم ایک، اسی لیے میں نے کہا ایک احرام جو ہے ایکسٹرا رکھیں، ایک پیس بس۔ صحابہ کے کہ ہم لوگ یہاں سے جا رہے ہیں تو انڈیا میں سب کو کیا معافی مانگ لیتے ہیں کہ بھائی معاف کر دو ہم؟ ہاں بھائی، حقوق العباد حقوق اللہ، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ حقوق العباد، بندوں کے حق بندوں کے اوپر۔ ہاں، ہم نے نہ جانے کتنے کے دل دکھائے ہیں، کتنے کے ساتھ حالات ہمارے کیسے رہے ہیں، اب اس کو کوشش کریں صحیح کرنے کی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے، جو من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے اللہ اسے بلند کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں میں معافی مانگنے جاؤں گا، میں معافی مانگنے جاؤں گی۔ حقوق العباد دنیا میں ہمیں ختم کر لینا چاہیے، کسی کے ساتھ جانا ضروری نہیں ہے، فون کر لیجیے۔ اب کوئی آدمی دنیا سے جا چکا ہے تو اس کے لیے ہم صدقہ کریں، استغفار کریں، اس کے لیے دعائیں کریں، انشاءاللہ اللہ کے ذات سے امید ہے اللہ معاف فرمائے۔ تو اس کا بھی خیال کرنا، والدین ہیں، عزیز و اقارب، بھائی بہن، میاں بیوی، جو بھی ایک دوسرے کو، اور خود سے دوسرے کو معاف کریں، ہے نا، اپنے آپ سے معاف کر دیں بھائی، کسی کو کوئی مسئلہ ہے معاف کر دو، ختم کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہم تواضع اختیار کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بلند کریں گے۔ جی بھائی، نیت تو یہی ہونی کہ ابھی فی الوقت تو معافی لے، بعد کی باتیں یہ مسئلہ نہ ہونا، بات کا مسئلہ تو پھر اللہ ہی سے مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعد میں نہ پھنسے۔ نیت تو وہی ہو کہ بھائی جب تک ہے جی ویسی کامل نیت کرے گا۔ دوسرا اگر معاف نہیں کر رہا ہے، ہم اپنی طرح جتنی کوشش کرنی کر لیں، باقی کیا کر سکتے ہیں۔ یہ حضرت احرام کی پابندی کب ختم ہوگی؟ جیسے آپ حلق بھی کر لیں، حلق کرنے کے بعد احرام کی پابندی ختم ہو جائے گی، اس کے بعد طواف زیارہ کرنے کے بعد ساری پابندی ختم ہو جائے گی، صرف طواف زیارہ رہ جاتا ہے جس میں میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے حلال نہیں، طواف زیارہ کے بعد وہ بھی معاملہ ختم ہو جائے گا۔ نہیں لیکن میرے بال کبھی وہ جو بال 3 دن احرام میں آپ رہیں گے، 8، 9، 10 کو کنکری مار کے قربانی کے بعد حلق کروا لیں گے، آپ کی ساری پابندیاں، آپ ناخن بھی کاٹیے، بال بھی کاٹیے، خوشبو بھی لگائیے، لباس بھی پہنیے، کوئی مسئلہ نہیں، یہ پابندیاں ختم ہو جائیں گی۔
इंशाअल्लाह और बातें होती रहेंगी। सही करेंगे वो जब एहराम करना है। सही के लिए एहराम ज़रूरी नहीं है, ये तवाफ़ ज़ियारा के सही के लिए एहराम ज़रूरी नहीं है। आप नहा धो के, हाँ, अलविदाई तवाफ़ के लिए सही नहीं है, सिर्फ तवाफ़ है, 7 चक्कर 2 रकात।